अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। आज अल्हम्दुलिल्लाह हमारे साथ मुबल्लिग इस्लाम हमदर्द कौम मिल्लत हज़रत मौलाना तौसीफ़ रज़ा साहब क़िबला मिसवाही साथ में हैं। आज हज़रत से हज के मुताल्लिक़ कुछ अहम मसाइल दरियाफ़्त फरमाएंगे। हज़रत, पहला मसला ये है कि अय्याम हज कौन कौन से होते हैं, कब से शुरू होते हैं और अय्याम हज में क्या क्या करना ज़रूरी होता है ताकि हमारे जो हुज्जाज इकराम हैं उनके लिए आसानियाँ पैदा हो सकें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मैं अज़ीज़म नक़ीब मिल्लत मोहतरम हज़रत मौलाना नाज़िम रज़ा ख़लीली साहब की दावत मोहब्बत पर मैं हाज़िर हुआ। इन्होंने मुझसे सवाल किया है कि अय्याम हज की शुरुआत कब से होती है और उसके अरकान क्या हैं, वाजिबात क्या हैं, किस तरीक़े से हज मुकम्मल होगा। तो उसकी तफसील इस तौर पर है कि ज़िलहिज की 8 तारीख़ को तमामी हुज्जाज किराम अपने अपने होटल से नहाने के बाद, गुस्ल करने के बाद, ये बेहतर है नहाना, गुस्ल करना मुस्तहब है। उसके बाद आप जो है एहराम बांधेंगे हज की नीयत से, यानी हज की नीयत करेंगे। तो ये जो एहराम बांधना है बनियत हज, ये हज के 3 फ़राइज़ में से सबसे पहला फ़र्ज़ है एहराम बांधना। ये हज की नीयत का एहराम होता है। तो यहाँ से अब तमाम के तमाम हुज्जाज किराम लाखों की तादाद में अपने अपने होटल से मिना की तरफ रवां दवा होते हैं। सब एहराम की हालत में है। बहुत खूबसूरत मंज़र होता है। ये मंज़र वही कमा हक़्क़हू महसूस कर सकता है जिसने ये मनाजिर बचश्मे सर देखे हों। अल्हम्दुलिल्लाह इस फ़कीर को ये सआदत हासिल है और मेरी दुआ है कि अल्लाह पाक हर मुसलमान को वो मुबारक जगह दिखाए और उन सब को अल्लाह पाक तौफ़ीक़ दे कि वो हज अदा करें। मौलाना नाज़िम रज़ा ख़लीली साहब फिर वहाँ से मिना जाते हैं। मिना में जो है 5 नमाज़ें पढ़ना ये सुन्नत करीमा है। रुका भी ठहरा भी वहीं पे जाता है मिना में। ज़ोहर की नमाज़, असर की नमाज़, मगरिब, इशा। और यहाँ पे मैं हुज्जाज किराम को मशवरा दूंगा कि किसी भी तरह की बेहुदा गोई से, फ़ुज़ूल बातों से, लायानी बातों से परहेज़ करें, चूँकि आप अल्लाह के मेहमान हैं और इन दिनों में तो बतौर ख़ास आपके ऊपर खुदा की रहमतें बेपनाह बरस रही हैं। आप अंदाज़ा नहीं लगा सकते। पूरी दुनिया में से आप वो लोग हैं जिनको खुदा की रहमत ने चुना है कि आप यहाँ बुलाए गए हैं। तो यहाँ आकर के भी आपने अगर वक्त ज़ाय किया तो ये आपके लिए बड़ी महरूमी की बात होगी। ये जुमले मैंने इसलिए बोले कि मैं जो हज पे गया था तो मैंने वहाँ पे देखा था कि बाज़ लोग वहाँ जा कर के भी अपनी बातों में लग जाते हैं जो बेमतलब की बातें होती हैं। उन्हें ये सोचना चाहिए कि अल्लाह पाक ने आपको बुलाया है तो आप अपने वक्त को क़तन ज़ाय न करें। तो यहाँ पे नमाज़ें पढ़ने के बाद आप औराद व वज़ाइफ में मशगूल रहें और ज़्यादा से ज़्यादा वक्त खुदा के ज़िक्र में गुजारें। अच्छा, एक बात मैं यहाँ ये भी अर्ज़ कर दूँ आसानी के लिए, चूँकि लेडीज़ भी साथ होती हैं, वो भी हज की अदायगी के लिए गई हैं अपने शौहरों के साथ। बाज़ औरतें अपने सगे भाइयों के साथ, बाज़ होती हैं अपने बाप के साथ। तो उसमें ये करना चाहिए पूरे ग्रुप बना करके एक मर्द को अपना एक ज़िम्मेदार बना लें कि वो एक झंडा अपने हाथ में रखे, उस पर कोई कलर हो, वो सबको बता दे कि भाई पहचान के लिए, चूँकि रश होता है बहुत ज़्यादा। तो वहाँ कहीं ऐसा ना हो पता चला कि कोई औरत गुम हो गई या मर्द भी अगर गुम हो गया, ज़ाहिर इतने रश में अपने खैमे तक पहुँचना, हालांकि पहचान के लिए, हालांकि खैमे का एक कार्ड होता है मगर वो इतना बड़ा एरिया है कि कार्ड से भी आप कहाँ तलाश करोगे अगर मुंतशिर हो गए। और ख़ास तौर पे लेडीज़ हैं, कोई ख़ातून हैं तो उसके लिए तो ज़्यादा परेशानी हो जाएगी। हाँ, तो उसमें वो झंडे किसे के निशान रहेगा, ये कोई भी निशान बहरहाल कि भाई ये हमारा है। भीड़ में आगे पीछे भी हो जाएंगे तो वो झंडा नज़र आता रहेगा। वहाँ पे लोग करते हैं ऐसे, ख़ास तौर पे और ममालिक से जो हुज्जाज आते हैं तो पूरी वो एक सिस्टम से चलते हैं। हमारे भारत से जो हुज्जाज जाते हैं उनमें कहीं ना कहीं डिसिप्लिन की वीकनेस है, लेकिन ये अब करने लगे हैं लोग। खैर, बताइए रहा था हम किस तारीख़ में निकले? 8 तारीख़ में मिना पहुँचे। तो मिना में 5 नमाज़ें पढ़ना है। ये हुजूर पाक की सुन्नत है और सुन्नत करीमा है, बड़ी प्यारी सुन्नत है। खैर, अब फ़जर की नमाज़ जो आप पढ़ेंगे यहीं पर मिना में, आप आए थे 8 में, अब ये 9 तारीख़ हो गई। तो 9 तारीख़ में यानी ज़िलहिज की ये 9 तारीख़ हो गई, जो महीना अब चल रहा, क़ुरबानी का महीना जिसे कहते हैं। तो फ़जर की नमाज के बाद हल्का फुल्का नाश्ता ले लें। हाँ, वहाँ पे बाज़ लोग ऐसे भी आएंगे बसों से कि भाई आप जो है नमाज से पहले ही वो आपको ले जाना चाहेंगे, तो आप जाएं नहीं, नमाज़ पढ़ के ही जाएं, वरना ये सुन्नत का तर्क होगा। तो
ان سے کہہ دے بھائی ہم نماز پڑھ کے ہی جائیں گے. نماز پڑھنے کے بعد ہلکا پھلکا ناشتہ لیا. اب تمام کے تمام حجاج منا سے عرفات جائیں گے, میدان عرفات. سبحان اللہ, جہاں جہاں پر جبل رحمت ہے, جہاں پر مسجد نمرہ ہے, ہاں بڑی مبارک جگہ ہے, وہ سب وہاں کا ذکر کرو تو ذہن میں تمام یادیں زندہ ہو جاتی ہیں. خیر, تو بسوں سے جو معذور حضرات ہیں وہ بسوں سے چلے جاتے ہیں, صحت مند بھی جا سکتے ہیں, اجازت تو ہے, لیکن رش ہے. بہرحال جانا تاخیر تو انہیں بھی لگے گی, جام میں دقت آتی ہے, ہاں دقت آتی ہے. لیکن یہاں میں مولانا ناظم صاحب آپ کو ایک میں اپنی آنکھوں سے جو میں نے مناظر دیکھا وہ بھی بتاؤں. میں نے ایک نوجوان کو دیکھا, بلکہ میں اس کے بارے میں سوچتا ہوں تو مجھے آج بھی ایسا محسوس ہوتا ہے کہ یہ روئے زمین الحمدللہ آج بھی فرما بردار اولاد سے خالی نہیں ہوئی ہے. وہ لڑکا اپنی ماں کو ویل چیئر پہ, یعنی ان کی والدہ ویل چیئر پہ تھیں, اور وہ ویل چیئر پہ اپنی والدہ کو اس نے حج کرایا. ماشاءاللہ. ہاں کتنی صحاح بیٹے نے, جبکہ وہاں پہ خود کو ڈسٹینس مکہ سے منا کا ہے نا, پھر منا سے عرفات, عرفات سے پھر مزدلفہ آنا ہے. مطلب یہ سب ٹوٹل اگر حج کے 5 ایام کا ڈسٹینس آپ جوڑو گے پیدل چلنے کا, خود بھی کرتا ہے آدمی, ہاں تو خود بھی تنے تنہا کرے تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر خدائے پاک کی خصوصی مدد نہ ہو تو بندہ یہ نہیں کر سکتا. بے شک. سب کو لگا کر کے تو یہ میرا خیال یہ ہے 40-45 کلومیٹر کے قریب. ہاں سب خدا کا, مطلب خود کا سنبھالنا. اور اس بندے کی آپ ہمت دیکھو کہ اس وہ ہاں مکہ سے منا آیا, پھر منا سے عرفات, پھر اس نے تمام ارکان ادا کیے, تو آپ اس کی سعادت مندی دیکھیے. تو میں نے کہا دیکھو یار کتنا خوش نصیب ہے اور کیسا فرما بردار ہے کہ اپنی والدہ کو اس نے, اور اس کی والدہ نے کیسے سوز و گداز کے ساتھ اس کے لیے دعائیں کی ہوں گی. مجھے اللہ کے کرم سے امید ہے کہ ایسی اولاد تو یقیناً جنت میں جائے گی. اللہ پاک ایسے لوگوں کے صدقے میں ہم گناہگاروں کو بھی جنت میں مقام عطا فرمائے. اور وہ اولاد خاص طور پہ بڑی سعادت مند ہے جو اپنے والدین کے ساتھ, دونوں ہیں یا دونوں میں سے ایک ہیں, ان کے ساتھ حج کریں اور وہاں پہ ان کے ہاتھ سر پہ رکھوانے کے بعد دعا کرا لیں. چونکہ کعبہ شریف کے پاس, جبل رحمت کے پاس, مسجد نمرہ کے پاس, اللہ آپ کا بھلا کرے, مسجد نبوی میں, مسجد قبلتین میں, مدینہ میں جا کے, مطلب جہاں جہاں بھی مقامات مقدسہ ہیں وہاں پہ اپنے والدین کے ہاتھ سر پہ رکھوا کے دعا کرائیں. یہ بات بیچ میں آ گئی, میں نے بتانا ضروری سمجھا اس لیے عرض کی. میں یہ بتا رہا تھا کہ 9 تاریخ میں, یہ 9 تاریخ ہو گئی, عرفات آپ کو جانا ہے. عرفات آپ پہنچ گئے, عرفات میں آپ کو ظہر اور عصر کی نماز پڑھنا ہے. یہاں پر بھی میں نے یہ دیکھا ہے کہ لوگ چونکہ نماز کے بعد ٹائم ہوتا ہے تو بات چیت شروع کر دیتے ہیں. مسجد نمرہ عرفات میں ہی ہے, جبل رحمت بھی عرفات ہی میں ہے, تو وہاں پہ جگہ مل جائے قریب میں سبحان اللہ, نہیں ملے تو آپ جہاں پر بھی ہیں وہیں پر خدا کی عبادت کریں. مسجد نمرہ یہ وہ مقدس جگہ ہے جہاں پہ ہمارے پیارے نبی نے خطبہ ارشاد فرمایا تھا, اور وہ خطبہ حجت الوداع کے نام سے مشہور ہے, اور وہ تاریخ انسانی کا انوکھا خطبہ ہے. اس میں حضور پاک نے انسانوں کے حقوق, عورتوں کے حقوق, سب کے حقوق میرے آقا نے بیان کیے تھے. تو میں یہ بتا رہا تھا مولانا ناظم صاحب, یہاں پر یہ 9 تاریخ ہے, 8 میں ہم آئے تھے, اب یہ 9 تاریخ ہو گئی. 9 تاریخ میں ظہر اور عصر کی نماز یہاں پڑھنا ہے, اور ہمیں رکنا ہے یہاں سورج غروب ہونے کے بعد تک, یعنی مغرب کی اذان ہونے کے بعد تک رکنا ہے. یعنی مغرب کی اذان سے پہلے نہیں جائیں گے, مغرب کی اذان ہو گئی, سورج ڈوب گیا, اب یہاں سے ہمیں واپس جانا ہے. لیکن یہ یاد رہے مغرب کی نماز یہاں نہیں پڑھیں گے ہم. مغرب کی نماز اب کہاں پڑھیں گے؟ عرفات. یہ وقوف عرفہ ہو گیا, حج کا سب سے بڑا رکن یہی تھا. یہاں جتنا ہو سکے دعائیں کرو. یوں تو تمام پلیسز ایسے ہیں یہاں پہ کہ ہر پلیس کی, ہر جگہ کی اپنی خصوصیت ہے, اپنا مرتبہ ہے, اپنا رتبہ ہے. لیکن عرفات سبحان اللہ, اس کے میں اگر فضائل بیان کرنے لگوں تو بہت وقت ہو جائے گا. انشاءاللہ اس پہ ہم ڈیٹیل سے الگ الگ بیانات کریں گے, مزدلفہ کے حوالے سے الگ سے, منا کے حوالے سے الگ سے, عرفات کے حوالے سے الگ سے. فی الحال اتنا سمجھیے کہ یہاں پر آپ نے یہ وقت, مغرب کی اذان ہو گئی, نماز نہیں پڑھی, اب آپ واپس آئیں گے مزدلفہ. جب منا سے جاتے ہیں تو مزدلفہ راستے ہی میں پڑتا ہے, لیکن اس وقت جاتے ٹائم پہ نہیں رکے تھے. اب جب واپسی ہوگی تو مزدلفہ میں رکیں گے. تو مولانا ناظم صاحب مزدلفہ میں رکے, وہاں سے مغرب کی اذان ہونے کے بعد چلے تو یہاں آتے آتے عشاء کا ٹائم ہو ہی جاتا, بلکہ اور عشاء کے ٹائم سے بھی, میرا مقصد یہ ہے کہ اذان سے ہاں زیادہ ٹائم تو عشاء کا رہتا ہی ہے.
اذان ہو جائے. ہاں تو اب یہاں پر آ کر کے ہم مغرب کی نماز عشاء کی نماز کے وقت میں ہی پڑھیں گے، یعنی دونوں نمازیں ملا کر ایک ساتھ پڑھیں گے. طریقہ اس کا یہ ہوگا کہ مغرب کی 3 فرض، ٹھیک ہے، پھر عشاء کے 4 فرض، مغرب کی 2 سنتیں 2 نفل، پھر عشاء کی 2 سنتیں 2 نفل، 3 وتر اور 2 نفل. یہ طریقہ ہوگا. پوری رات یہاں مزدلفہ میں آپ کو گزارنا ہے. بڑی مبارک شب ہے. پیارے نبی سید عالم نور مجسم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے یہاں قیام فرمایا اور فجر کی نماز یہاں اول وقت میں پڑھیں گے. میرے نبی نے صحیح مسلم کی حدیث شریف ہے، حضرت جابر سے مروی ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ حضور نے یہاں قیام فرمایا اور خدائے پاک کی بارگاہ میں دعائیں کیں اول وقت میں فجر پڑھنے کے بعد، اور طلوع شمس سے یعنی سورج طلوع ہونے سے پہلے حضور وہاں سے منا کے لیے نکل گئے تھے. تو یہی سنت طریقہ ہے. یہاں پہ آپ کو اول وقت میں نماز پڑھی اور اول وقت میں نماز پڑھنے کے بعد یہاں پہ دعا استغفار کی، اس کو وقوف مزدلفہ کہتے ہیں. سورج طلوع ہونے سے پہلے اب آپ نکل جائیں گے کہاں؟ منا. منا جب آپ نکلیں گے اور منا آپ پہنچیں گے، آپ دیکھیے کہ اب یہ 10 تاریخ ہو گئی. آپ نے احرام باندھا تھا 8 تاریخ کو، 8 9 اب یہ ہو گئی 10 تاریخ. پوری دنیا میں اہل ایمان عید الاضحیٰ کا تہوار منا رہے ہیں. سب کے نئے نئے کپڑے ہیں، لیکن حجاج کرام اسی احرام میں ہیں جو 8 تاریخ کو باندھا تھا. بوسیدہ بھی ہو گیا ہے، مٹی بھی لگ گئی ہے، لیکن اللہ کو تمہاری یہی ادا پسند ہے. میدان مزدلفہ میں بھی تم چادریں بچھا کر کے سو گئے تھے. بڑے بڑے اربوں پتی، کھربوں پتی، بڑی بڑی ملین بریلین ٹریلین نہ جانے کتنی دولت رکھنے والے لوگ بھی یہاں چادروں پہ سو گئے تھے. عام سے لوگ بھی چادروں پہ سو گئے. 2 ہی لباس ہیں ان کے پاس. اللہ پاک کو تمہاری یہی ادا پسند ہے کہ صاحب و محتاج و غنی ایک ہوئے، تیری سرکار میں پہنچے تو سبھی ایک ہوئے. ایک ہی صف میں کھڑے ہو گئے محمود و ایاز، نہ کوئی بندہ رہا نہ کوئی بندہ نواز. خدا کی شان دیکھو، سب ایک ہی لڑی میں پرو دیے گئے ہیں، نہ کسی کی زبان. اور وہاں فرش پر لیٹنے میں، فرش پر بیٹھنے میں جو سکون ملتا ہے 5 اسٹار ہوٹلوں کی اے سی میں وہ سکون نہیں مل سکتا آپ کو. وہ جو خدا کی، اور کھلے آسمان کے نیچے بہت کم جگہوں پہ، مزدلفہ میں تو بہت کم جگہوں پہ ہوتا ہوگا. بہرحال میں گیا تھا تو میں تو چٹیل میدان پہ ہی تھا، میں نے باقیوں کو بھی دیکھا. منا میں خیمے ہوتے ہیں، عرفات میں بھی ہوتے ہیں خیمے، بعض لوگ بغیر خیموں کے، لیکن مزدلفہ میں تو کچھ جگہوں پہ ہو سکتا ہوتے ہوں. لیکن مجھے تو، میں گیا تھا تو مجھے یہ یاد ہے کہ سبھی لوگ نیلے آسمان کے نیچے. مزدلفہ کی میں بات بتا رہا ہوں. وہاں سے فجر کی نماز پڑھ کے جو نکلے، 10 تاریخ کا بتا رہا تھا، عید کا دن ہے، لیکن تمہیں انہی کپڑوں میں ہو، تم احرام کی حالت میں. اب جب آپ منا آ گئے، 10 تاریخ ہے، یہ قربانی کا دن، قربانی کا پہلا دن. یہاں آنے کے بعد جو کام کرنے ہیں ان کو ترتیب سے سنو. پہلا کام آپ کو کرنا ہے شیطان کو کنکری مارنا. اور یہ شیطان کو جو کنکریاں ماری جاتی ہیں یہ مزدلفہ ہی سے چنی جاتی ہیں، وہیں سے اکٹھی کی جاتی ہیں. وہ عرفات سے مزدلفہ آئے تھے، مزدلفہ میں رات گزاری تھی، اسی رات میں وہ شیطان کو جو کنکریاں ماری جاتی ہیں وہ جمع کی جاتی ہیں. ٹھیک ہے نہیں؟ تو پہلے دن 10ویں تاریخ میں منا میں آ کے، منا میں جمرات منا ہی میں ہے، قربانی بھی منا ہی میں ہوگی، اور پہلے دن جو 8 تاریخ میں گئے تھے منا ہی میں گئے تھے. یہاں آنے کے بعد 10ویں تاریخ کو پہلے دن آپ صرف اور صرف جمرہ کبریٰ یعنی بڑا جو شیطان ہے، 3 جگہ نشانات ہیں، بڑے بڑے تودے بنے ہوئے ہیں، بہت بہت بڑے. حالانکہ شیطان تو نہیں، ہاں نے بہکانے کی کوشش کی تھی تو اس کو اذیت دینے کے لیے. ایک حج کے واجبات سے ہے، کوئی اگر نہیں کرے گا تو دم لازم آ جائے گا. تو مولانا ناظم صاحب پہلے دن جو ہے اس کو سمجھ لینا چاہیے، صرف ایک جمرہ کبریٰ کو کنکری مارنا ہے پہلا کام. وہاں آنے کے بعد 10 تاریخ میں دوسرا کام قربانی کرنا ہے. یہ حج کی ادائیگی کا شکرانہ ہے، قربانی ہو گئی. تیسرا کام حلق یا تقصیر یعنی بال مڈوا دینا یا چھوٹے کرا دینا. چھوٹے تو سب کے ہوئے ہوتی ہیں چونکہ سب عمرہ کر کے آئے ہیں ریسنٹلی، تو حلق کرا دیا، بال مڈوا دیے. کتنے کام ہو گئے؟ یہ 3 ہو گئے. نمبر 1 بڑے شیطان کو کنکری ماری، نمبر 2 قربانی، نمبر 3 بال چھوٹے کرانے، ہاں مڈوا دیے. اب آپ اپنا احرام اتار دیں. احرام اتار دیے، اپنے کپڑے پہن لیں. ایک چیز رہ گئی ہے اور وہ ہے طواف زیارت.
चौथी चीज़, हाँ चौथी चीज़ वो इसके बाद इसी तरतीब से करना है। उसके लिए अब आपको ये रुख्सत है कि आप 10 तारीख में करना चाहें 10 में कर लें, क्योंकि थकान हो जाती है बहुत ज़्यादा। 8 तारीख से 8 तारीख से सफ़र हो रहा है लगातार, तो इसमें इजाज़त है कि आप चाहें तो 11 में कर लें, 10 में रात में कुछ वहीं पे आराम कर लें, फिर रात में कर लें आराम से, या रात में नहीं कर पाए तो 11 में कर लें, 11 में नहीं कर पाए तो 12 में। 12 में आपको बहरहाल ये करना है जी, 10 से 12 तक कर सकते हाँ कर सकते, लेकिन बहरहाल ज़्यादातर हुज्जाज वो 10 तारीख में रात में कर लेते हैं, जो कुछ कमज़ोर होते हैं या सेहत के एतबार से वो 11 में कर ही लेते हैं। अब यहाँ जो समझने की बात है, तवाफ़ ज़ियारत ये हज का फ़र्ज़ है, 3 फ़र्ज़ हो गई है। पहला तो वो जो मैंने बताया हज की नियत से एहराम, और दूसरा था वक़ूफ़ अरफ़ा 9 तारीख में, वो हज का रुकन आज़म है। तीसरा तवाफ़ ज़ियारत। तवाफ़ ज़ियारत में बताऊँगा हुज्जाज किराम को, तवाफ़ ज़ियारत जब आप करने जाएंगे तो ये तवाफ़ आम तवाफ़ की तरह नहीं होगा, बल्कि इस तवाफ़ में आपको हज की सई भी करना है। उसके लिए भी आप बाद में चाहो, लेकिन सब साथ ही कर लेते हैं उन्हीं अय्याम में जो बता रहा था मैं, लेकिन साथ में ही कर लेते हैं। तो सई भी आप करेंगे, सफ़ा मरवा की सई यानी 7 चक्कर। तवाफ़ ज़ियारत आपका हो गया, आप अल्हम्दुलिल्लाह हाजी हो गए अल्हम्दुलिल्लाह। अब आपको आना मिना ही है, हाँ किसी काम से आप अपने होटल जा सकते हैं, ज़रूरत से कोई वो नहीं है। अब यहाँ पे ये समझाना चाहता हूँ कि मिना में ही क़याम करें, रुके मिना में। 11 तारीख में आपको पहले शैतान को भी, दूसरे को भी और तीसरे को भी साथ साथ कंकरी मारना है। 12 तारीख में भी मारना है, लेकिन अब 10 तारीख की तरह ये नहीं था कि वहाँ से आए तो आपने आकर के कंकरी मार दी थी ज़वाल से पहले ही। यहाँ पे ऐसा नहीं है। अब 11 तारीख में और 12 तारीख में जब ज़ोहर का टाइम शुरू होता है, तब से कंकरी मारने का टाइम शुरू होता है, और फिर वो रहता है, यानी उसी दूसरे दिन जो रात आती है, रात से लेकर सुबह सादिक तक वो टाइम रहता है। यानी 11 में अगर दिन में नहीं मार सके आप कंकरी, तो रात में मार दीजिए सुबह सादिक तक जब भी, लेकिन दिन में ही ज़्यादातर लोग इस चीज़ से फारिग हो जाते हैं। 12 तारीख हो गई। इस तरीके से 12 तारीख में सूरज डूबने से पहले पहले आप अपने रूम पे आ जाइए, होटल्स पे। अल्हम्दुलिल्लाह आप हाजिर हो गए, सुभान अल्लाह। अलबत्ता अगर 12 तारीख में सूरज डूबने से पहले आप नहीं आ सके, मिना ही में है, तो फिर 13 तारीख में भी आपको जमरात पे कंकरियाँ मारना है, तीनों पर। इस तरीके से अब एक चीज़ और बता दूं मैं, एक तवाफ़ और है जो आपके ऊपर वाजिब है अभी, जो ज़रूरी है, नहीं करेंगे दम लाजिम आएगा, और वो है तवाफ़ वदा। थोड़ा सा जो लोग नहीं जानते हैं दम के बारे में, उसकी भी वजाहत फरमा दीजिए। दम का मतलब ये है, जैसे कोई वाजिब अगर तर्क होगा तो दम का मतलब है कुर्बानी करना, ये लाजिम आएगा। तो इसलिए वाजिब को भी अदा करते रहें ताकि दम लाजिम नहीं आए, क्योंकि कुर्बानी का बहरहाल बड़ा अमाउंट भी खर्च होता है, और फिर ऐसी नौबत ही क्यों आए। लेकिन अगर लाजिम आया तो करना तो पड़ेगा। अब मैं बता रहा था तवाफ़ वदा, ये भी वाजिब है, ये फ़र्ज़ नहीं है, वाजिब है ये भी। फ़र्ज़ तो वो 3 ये जो मैंने बता दिए। ये क्या है, जब आप अपने वतन वापस आ रहे हों, चूँकि वो हुज्जाज जो शुरू की फ़्लाइट से जाते हैं हमारे इंडिया से ख़ास तौर पे, वो मदीना जाते हैं, जो बाद में जाने लगते हैं वो मक्का जाते हैं। तो जो बाद में गए वो तो यहाँ से फ़ारिग होने के बाद मदीना शरीफ जाएंगे, और जो मदीना से होकर के आए, जैसे हम गए थे तो पहले मदीना शरीफ गए थे, तो हम अपने वतन आ जाते हैं वापस। यहाँ पे ये बताना चाहता हूँ, जो आखिरी तवाफ़ होता है, यानी जो इस नियत से तवाफ़ किया जाता है कि भाई अब हमारा ये आखिरी तवाफ़ है, उसको कहते हैं तवाफ़ विदा, जिसको अलविदाई तवाफ़ कहते हैं। तो वो तवाफ़ आप कर रहे हैं और अभी मदीना नहीं गए हैं, तो तवाफ़ करके जब आप फ़ारिग हो जाएँ, 2 रकत नफल पढ़ लिए, अब आप अगर इश्क़ रिसालत में आपके उस दर्जे पर हैं जो दर्जा अल्लाह पाक ने इमाम अहले सुन्नत को अता फ़रमाया, तो आप यकीनन ये आवाज़ महसूस करेंगे। लेकिन उनके ग़ुलाम हैं, औलिया किराम से मोहब्बत करने वाले हैं, इश्क़ के कानों से सुनो। खुदा की कसम लेके कहता हूँ, खाने काबा इश्क़ के अंदाज़ में ये कह रहा है, हाजियो आओ शहनशाह का रोज़ा देखो, काबा तो देख चुके, काबे का काबा देखो। अब यहाँ से आप नम आँखों के साथ खाने काबा का तवाफ़ करके, और ये खाने काबा अल्लाह का घर, मुक़द्दस घर, दुनिया के सेंटर में है, बैत मामूर के जस्ट नीचे है बिल्कुल। अगर वहाँ से कोई चीज़ ऊपर से नीचे की तरफ थ्रो की जाए तो बिल्कुल काबे पे। वो खाने काबा जो पनागाहे बशर है,